बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजिलोना देख रही थी कि अब्दुल अजीज़ इतना परेशान रहने लगा है कि रात को सुकून से सो भी नहीं सकता। अजीज़, एक रात एजिलोना ने अपने खामद को परेशानी के आलम में जागते हुए देखा तो कहा, तमाम हाकिम बागियों के सरगनों की तलाश में दिन रात भाग दौड़ कर रहे हैं, फिर आप इतने परेशान क्यों हो रहे हैं? आप जो हुक्म देते हैं उसकी फ़ौरन तामील होती है। बगावत की छोटी सी एक चिंगारी हमारे मुल्क में आग लगा सकती है। अब्दुल अजीज़ ने कहा, यह मेरी जिम्मेदारी है कि मुल्क को इस खतरे से महफूज रखूं। तुम जानती हो कि हमने इस मुल्क पर कितनी जानें कुर्बान की हैं। मैं शहीदों की रूहों के आगे और अपने अल्लाह के आगे जवाबदा हूँ। मुझे उसी रोज़ नींद आएगी जिस रोज़ मैं बागियों के आखिरी सरगना को अपने सामने कत्ल होता देख लूँगा। ज़रा तसव्वुर में लाओ, बगावत कामयाब हो जाती है तो हमारा अंजाम क्या होगा? मुझे कत्ल कर दिया जाएगा और बागियों के सरदार दिन रात तुम्हारे साथ दिल बहलाएंगे। तुम तो मलका बनने के ख्वाब देख रही हो। अब्दुल अजीज़ ने ऐसी खौफनाक तस्वीर पेश की कि एजिलोना के रोंगटे खड़े हो गए। मैं आपकी मदद करूंगी, एजिलोना ने कहा, मुझे सराग रसानी करने दें। तुम क्या करोगी? कल बड़े गिरजे में जाऊंगी, एजिलोना ने जवाब दिया, और बड़े पादरी को बताऊंगी कि मैंने एक मुसलमान के साथ शादी तो कर ली है लेकिन अपना मजहब नहीं छोड़ा। इसके बाद जो कुछ करूंगी वो आपको मालूम हो जाएगा। अब्दुल अजीज ने उसे इजाजत दे दी। अगली सुबह एजिलोना बड़े गिरजे में चली गई। बड़ा पादरी उसे देखकर हैरान सा हो गया। वो एजिलोना को जानता था। मैंने तो सुना था कि आपने एक मुसलमान फौजी कमांडर के साथ शादी कर ली है, पादरी ने कहा। अब आपका गिरजे में क्या काम? गिरजे में ही तो मेरा काम है, एजिलोना ने मुस्कुराते हुए कहा। कलीसा की आबरू को बचाने के लिए जो काम मैंने किया है वो आप इतने ज्यादा मर्द मिलकर भी नहीं कर सके। उसने उस उधेड़ उम्र पादरी का हाथ अपने हाथों में लेकर कह कहा लगाया। एजिलोना की मुस्कुराहट में ही तो सारा जादू था। इस जादू के असर को उसके जल तरंग जैसे कहकहे ने मुकम्मल कर दिया। उसके साथ एजिलोना ने पादरी का हाथ अपने हाथों में ले लिया। उस दौर के पादरी राहबाओं को दाश्ता बनाकर रखते थे। एजिलोना तो गैर मामूली तौर पर हसीन और जवान थी। पादरी के चेहरे का तासुर बदल गया और उसके होंठों पर वही मुस्कुराहट आ गई जो किसी नई राहबा को देखकर आया करती थी। क्या तुमने किसी और इरादे से उस सालार के साथ शादी की है? पादरी ने एजिलोना से पूछा। हाँ, एजिलोना ने जवाब दिया। सबसे पहले मैं आपसे हलफ लूंगी कि आप मेरी हर बात को राज में रखेंगे। मैं गिरजे में इबादत के बहाने आपके पास आई हूँ। मेरे साथ एक दोस्त की तरह बात करें और मुझे बादशाह की बेवा और एक फातेह सालार की बीवी ना समझें। क्या बात कर रही हो एजिलोना? पादरी ने कहा। हम गिरजे में बैठे हैं, कहती हो तो मैं कुंवारी मरियम की तस्वीर के सामने खड़े होकर और सलीब हाथ में लेकर कसम खाऊंगा कि नहीं फादर, एजिलोना ने उसे टोकते हुए कहा। आपके यही अल्फाज मेरे लिए खलफ का दर्जा रखते हैं। मैं कह रही थी कि मैंने इस सालार के साथ शादी की है लेकिन अपना मजहब नहीं छोड़ा। वो मेरा ऐसा गर्विदा हुआ है कि उसने मेरी ये शर्त मान ली। मैंने उसका दिल रखने की खातर उसे कहा कि कुछ अरसा गुजर जाने दो, मैं इस्लाम कबूल कर लूंगी। ये तुम्हारे हुस्न का कमाल है, पादरी ने हंसते हुए कहा। अगर ये मेरे हुस्न का ही कमाल है तो मैं इससे और ज्यादा फायदा उठाने का इरादा कर चुकी हूँ, एजिलोना ने कहा। मेरा खामद यहाँ बगावत को दबाने के लिए आया है मगर मैं बगावत को भड़काने के लिए आई हूँ। मुझे मालूम है कि जो आदमी पकड़े गए हैं वो दूसरे और तीसरे दर्जे के लीडर हैं। असल लीडर्स जेर ज़मीन हो गए हैं। मैं इस कोशिश में हूँ कि मुझे मालूम हो जाए कि वो कहाँ हैं और कौन हैं ताकि मैं उन्हें बचाने का बंदोबस्त करूँ। क्या तुम अपने खामद से कहोगी कि उन्हें माफ़ कर दे? नहीं फादर, एजिलोना ने कहा। मेरा खामद किसी को माफ़ नहीं करेगा। वहाँ तो ये सूरत हाल बनी हुई है कि कोई किसी का नाम ले दे कि ये भी बगावत में शामिल है तो उसे पकड़कर उस पर ऐसा तशद्दुद किया जाता है कि वो 2-3 दिनों में मर जाता है। ना मरे तो उसे कत्ल कर दिया जाता है। मैंने ऐसा इंतज़ाम कर लिया है कि सबको अकेले अकेले यहाँ से निकलवा दूँ। आपने देखा होगा कि शहर का सिर्फ एक दरवाज़ा खोला जाता है और बाहर जाने वाले हर आदमी की जांच पड़ताल की जाती है। मैं उन आदमियों को सरकारी हैसियत दिलवाकर यहाँ से निकालूंगी। सबसे पहले तो मुझे निकलवाओ, पादरी ने कहा। बगावत का एक खुफिया अड्डा ये भी है। ये मुझे मालूम था, एजिलोना ने झूठ बोला और कहा। मैं इस अड्डे को कायम रखना चाहती हूँ। मेरे मुतल्लिक आपको यकीन होना चाहिए कि मैंने सालार अब्दुल अजीज़ के साथ सिर्फ इसलिए शादी की है कि इस्लामी हुकूमत की बुनियादें खोखली कर सकूँ। मैं ये काम किस तरह करूँगी ये ना पूछें। सिर्फ ये बता देती हूँ कि मैं अपने खामद के बाप को अपना आशिक बनाकर उसके साथ ताल्लुकात पैदा कर लूँगी। फिर मैं ऐसा नाटक खेलूंगी कि बाप बेटा एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाएंगे। मुझे तुम पर एतमाद है, पादरी ने कहा।
एजिलोना ने अपने हुस्न जवानी का और जुबान की चाशनी का जादू चलाकर पादरी को मशहूर कर दिया। अगर इस बगावत की क़यादत तुम अपने हाथ में ले लो तो हम कामयाब हो सकते हैं, पादरी ने कहा। हम जरूर कामयाब होंगे, एजिलोना ने कहा। हमें कामयाब होना पड़ेगा, नहीं होंगे तो मैं जानती हूँ कि ईसाइयत का और हमारा अंजाम क्या होगा। आप मुझे अपने महाज के अहम आदमियों से मिलवा दें। क्या कल इसी वक्त वो यहाँ आ सकते हैं? आ जाएंगे, पादरी ने कहा। एजिलोना ने कहा, मैं भी आ जाऊंगी, और वह उठ खड़ी हुई। पादरी भी उठा। एजिलोना ने बाजू फैला दिए। पादरी को शायद तवक्को नहीं थी कि एजिलोना ऐसी बेतुकल्फी का मुजाहरा करेगी। वह चौंका, फिर एजिलोना के बाजुओं में आ गया और उसे अपने बाजुओं में ले लिया। एजिलोना ने उसके होंठ चूम लिए। मैंने आखिर इसी गिरजे में राहबा बनना है, एजिलोना ने कहा, लेकिन उंदलस को आज़ाद करा के। ये मेरी जिंदगी का मिशन है। एजिलोना पादरी के बाजू से निकलकर चली गई। उसे एजिलोना की 4 घोड़ों की भग्गी के चलने की आवाज़ भी सुनाई दी और 4 घोड़ों के कदमों की टाप भी सुनाई देती रही, मगर वह गुमसुम खड़ा रहा। उसके चेहरे पर ऐसा तासुर था जैसे एजिलोना के जिस्म के लमस से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा हो। दूसरे दिन एजिलोना फिर वहीं मौजूद थी, लेकिन कमरा कल वाला नहीं था। यह कमरों में घिरा हुआ एक कमरा था। गिरजे के बाहर 8-10 आदमी गिरजे के इर्द गिर्द टहल रहे थे। वो पहरा दे रहे थे कि कोई आ जाए तो अंदर वालों को खबरदार कर दे। इस इजलास में 12-13 आदमी आए थे, जिनमें 2 यहूदी थे। ये सब बगावत के खुफिया लीडर थे। अभी तक उनकी निशानदेही नहीं हो सकी थी। मलका एजिलोना, एक यहूदी ने बात शुरू की, हम आपको खबरदार कर देना जरूरी समझते हैं। क्या आपने हमें धोखा दिया तो हम पकड़े जाएंगे और हमें कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको खबरदार करता हूं कि जिंदा आप भी नहीं रहेंगी। हमने ऐसा इंतजाम कर रखा है कि आपको हमारे आदमी फौरन कत्ल नहीं करेंगे, आपको अगवा करेंगे। आप तसव्वुर में ला सकती हैं कि ये आदमी आपके साथ क्या सलूक करेंगे और उस वक़्त छोड़ेंगे जब आप मर चुकी होंगी। ना आप कत्ल होंगे, ना मैं अगवा होंगी, एजिलोना ने कहा। मेरा ख्याल है कि फादर ने आपको मेरे मुतल्लिक सब कुछ नहीं बताया। सब कुछ बता दिया था, यहूदी ने कहा, वरना हम यहाँ ना आते। फिर भी मैंने आपको खबरदार करना जरूरी समझा है। हम कैसे नजरअंदाज कर सकते हैं कि आप एक मुसलमान फौजी कमांडर की बीवी हैं। आपकी वफादारी अपने खावंद के साथ होगी। मेरी वफादारी कलीसा के साथ है, एजिलोना ने कहा। खावंद को मैं अपना वफादार बना रही हूँ। वो मुझ पर इतना फरेफ्ता है कि मैं उससे अपनी हर बात मनवा सकती हूँ। मेरा ख्याल है कि आप ख्वाब देख रही हैं, एक और आदमी बोला। तुम्हारा ये खामद कुछ दिनों बाद कोई और शहर या कोई और मुल्क फतह करेगा तो वहां उसे आप जैसी कोई और लड़की पसंद आ जाएगी, तो वो उस पर फरेफ्ता हो जाएगा और आप उसके लिए बेकार चीज बनकर रह जाएंगी। वो वक्त आने से पहले हमारी बगावत कामयाब हो चुकी होगी, एजिलोना ने कहा। क्या आप नहीं जानते कि मलाका और गरनाता में भी बगावत शुरू हो गई है? हमने इस काम को और ज्यादा फैलाना है। ये आपका काम है। मैंने अपने जिम्मे ये काम लिया है कि मुनासिब मौका देखकर अपने खावंद को जहर देकर या किसी और तरीके से कत्ल करना है। लेकिन अभी मैंने अपने खावंद की आंखों में धूल झोंक कर आप सबको गिरफ्तारी से महफूज रखना है। आपको फौरन इस शहर से निकालना बहुत जरूरी है। जो आदमी पकड़े गए हैं उनमें से कोई भी सजाए मौत से बचने के लिए आप सब की निशानदेही कर सकता है। आपने यहाँ से निकलकर आराम से नहीं बैठ जाना। जहाँ कहीं आप जाएंगे बगावत को घर घर पहुंचाएं। यह तो हमने करना ही है, एक यहूदी ने कहा। मुसलमानों के पास इतनी फौज नहीं कि वो सारे मुल्क में फैली हुई बगावत पर काबू पा सकें। मैं एक बात कहना चाहूंगा, दूसरा यहूदी बोला। बगावत जहां भी हुई है वहां यहूदियों ने शुरू कराई है। हम शाह राडरक से तंग आ गए थे। आपको मालूम है कि हमारी क्या हैसियत रह गई थी। हमने मुसलमानों के साथ मिलकर राडरक का तख्ता उलट दिया। अब हम मुसलमानों की जड़ें काट रहे हैं। उन्हें हम चैन से नहीं बैठने देंगे। लेकिन हम अपनी बादशाही कायम नहीं करेंगे। बादशाही ईसाइयत की होगी। हम सिर्फ ये सिला मांगते हैं कि मुआशरे में और दरबार में यहूदियों को वही हैसियत हासिल होगी जो ईसाइयों को हासिल है। तुम्हें इससे बेहतर हैसियत हासिल होगी, एक ईसाई लीडर ने कहा। जो काम तुम कर सकते हो वो ईसाई नहीं कर सकते। यहूदियों को इस कारनामे का इनाम उनकी तवक्को से बढ़कर मिलेगा। आप मुतमईन होकर काम करें, एजिलोना ने कहा। हकूक और हैसियत बाद की बातें हैं। अभी आप सब इस शहर से निकलने की तैयारी करें। मैं आपको बताती हूँ कि आप किस भेस में यहाँ से निकलेंगे। तारीखी तहरीरों के मुताबिक एजिलोना ने उन्हें बताया कि वो खच्चर बानू का भेस धारें और 15-20 खच्चरों पर अनाज और दीगर सामान लाद लें और उनके साथ अमीर कबीर ताजरों के भेस में 3-4 आदमी होंगे जो शहर के दरवाजे पर बताएंगे कि कुर्तबा के ताजर हैं और अपना माल बेचकर यहाँ से माल ले जा रहे हैं। एजिलोना ने उन्हें एक जगह बताई जहां उन्होंने इकट्ठा होना था। दूसरे दिन ये 11 आदमी 17-18 खच्चरों के साथ मुकर्ररा जगह खड़े थे
ان کے ساتھ 3-4 اور آدمی جو بغاوت میں شامل تھے آ گئے تھے۔ وہ اب ان آدمیوں کا انتظار کر رہے تھے جنہوں نے تاجروں کے بھیس میں ان کے ساتھ جانا تھا۔ ایجیلونا نے کہا کہ یہ آدمی اسی کے ہوں گے۔ بغاوت کے یہ لیڈر تاجروں کی راہ دیکھ رہے تھے کہ ایک طرف سے فوج کے 40-50 گھوڑ سوار آئے۔ باغی لیڈروں نے منہ دوسری طرف پھیر لیے۔ گھوڑ سوار 2-2 کی ترتیب میں ان کے قریب سے گزر رہے تھے۔ آدھے سوار گزر گئے تو اچانک سواروں نے گھوڑوں کو موڑا اور آنن فانن ان لیڈروں کو گھیرے میں لے لیا۔ ان کے پاس برچیاں تھیں جو انہوں نے ان سرگنوں پر تان لیں۔ تم سب حراست میں ہو، گھوڑ سواروں کے کماندار نے کہا۔ خاموشی سے ہمارے آگے آگے چل پڑو۔ ان سب کو لے جا کر عبدالعزیز کے سامنے کھڑا کر دیا گیا۔ سب کو قتل کر دو، عبدالعزیز نے حکم دیا۔ حکم کی تعمیل ہوئی اور اس کے ساتھ ہی بغاوت کا خطرہ ٹل گیا۔ کیا اب آپ کو مجھ پر اعتبار آ گیا ہے؟ ایجیلونا نے عبدالعزیز سے کہا۔ میں نے اپنی قوم کے سرکردہ آدمیوں کو دھوکے میں لا کر قتل کروا دیا ہے۔ آپ کے ساتھ شادی کر کے اگر میں نے آپ کا مذہب قبول نہیں کیا تو کیا ہوا؟ میرا مذہب تو آپ کی محبت ہے اور میں آپ کی عبادت کرتی ہوں۔ عبدالعزیز تو پہلے ہی ایجیلونا پر دل و جان سے فدا تھا، فدا بھی اس حد تک کہ اسے اپنی بیوی بنا کر بھی اسے عیسائی رہنے کی اجازت دے رکھی تھی۔ اب ایجیلونا کے اتنے بڑے کارنامے پر عبدالعزیز اس کا غلام ہو گیا۔ ایجیلونا نے بغاوت کے تمام لیڈروں کو پکڑوا کر بغاوت کو جڑوں سے اکھاڑ دیا تھا۔ بغاوت کے جرم میں قتل ہونے والوں میں پادری بھی شامل تھا۔ عبدالعزیز نے بغاوت کے جرم میں 90 عیسائی اور یہودی لیڈروں اور ان کے پیروکاروں کو قتل کیا تھا۔ یورپی مورخوں نے، جن میں لین پول اور ایس پی اسکاٹ خاص طور پر قابل ذکر ہیں، عبدالعزیز کے خلاف بہت زہر اگلا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ باغیوں نے 30 عربوں کو قتل کیا تھا، لیکن عبدالعزیز نے 100 کے قریب عیسائیوں اور یہودیوں کو قتل کرا دیا۔ قتل ہونے والوں میں پادری بھی شامل تھے اور یہودی مذہبی پیشوا بھی۔ عبدالعزیز کو ایجیلونا نے تفصیل سے بتایا تھا کہ بغاوت یہودیوں نے شروع کرائی تھی اور وہ مسلمانوں کو اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھتے ہیں۔ یہودیوں کو مسلمانوں کی مدد کے صلے میں جو زمینیں دی گئی تھیں، عبدالعزیز نے یہ زمینیں اور جائیدادیں ضبط کر لی اور یہودیوں کو سرکاری رتبوں سے محروم کر کے انہیں معاشرے میں پھر وہی حیثیت دے دی جو انہیں عیسائیوں کے عہد حکومت میں حاصل تھی۔ یہ ذلت و رسوائی کی حیثیت تھی۔ یہودی ایسے ہی سلوک کے حقدار تھے۔ عبدالعزیز ان شہروں میں گیا جہاں بغاوت سر اٹھا رہی تھی۔ عبدالعزیز نے انتہائی سخت کارروائیاں کی، ظالمانہ سزائیں دیں اور تمام مفتوحہ شہروں کو باغیوں سے پاک کر دیا۔ طارق بن زیاد کو امیر موسیٰ بن نصیر کے اندلس میں صرف آمد کی اتنی خوشی تھی کہ اس نے کہا تھا کہ یہ خبر سن کر ہی کہ امیر مصر و افریقہ جو میرا پیر استاد بھی ہے اس ملک میں آ گیا ہے، میں اپنے آپ میں روحانی قوت محسوس کرنے لگا ہوں۔ پھر طارق بن زیاد کو اطلاع ملی کہ موسیٰ بن نصیر نے مریدہ اور اشبیلیہ جیسے بڑے شہر فتح کر لیے ہیں، تو طارق بن زیاد اپنے جسم اور اپنی روح میں نئی تازگی محسوس کرنے لگا۔ میں اپنے آقا کے قدموں میں تلیتلا پیش کرنا چاہتا تھا، طارق بن زیاد نے کہا، لیکن اب میں اسے اندلس کے اور زیادہ علاقے پیش کروں گا۔ اس وقت طارق بن زیاد تلیتلا میں تھا۔ اس نے ارد گرد کے غیر مفتوحہ علاقوں کے متعلق معلومات حاصل کر لی تھی۔ آگے 3 بڑے اور اہم شہر مائدہ، مایا اور گلیشیا تھے۔ طارق بن زیاد نے ان تینوں شہروں کو فتح کرنے کا فیصلہ کر لیا اور پیش قدمی کا جو راستہ بتایا وہ وادی الحجارہ میں سے گزرتا تھا۔ لیکن ابن زیاد، جولین نے اسے کہا، پیش قدمی کا جو راستہ تم نے منتخب کیا ہے یہ اتنا زیادہ دشوار گزار ہے کہ اس میں سے کوئی گزرتا ہی نہیں۔ تم اتنی فوج، اتنے گھوڑے، اتنا زیادہ سامان اور رسد کیسے گزارو گے؟ تم نے اس وادی کے حسن کے چرچے سنے ہیں۔ میں جانتا ہوں آسان راستہ کون سا ہے، طارق بن زیاد نے کہا، لیکن کیا تم نہیں جانتے وہ راستہ کتنا لمبا ہے؟ میں سفر میں ہی اتنے زیادہ مہینے ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ وادی الحجارہ میں سے گزرنے میں نصف سے بھی کم عرصہ لگے گا۔ میرے بربروں کا لشکر اسی دشوار راستے سے گزرے گا۔ میں بہت سے علاقے فتح کر کے امیر موسیٰ بن نصیر سے ملنا چاہتا ہوں۔ میں اسے یہ نہیں کہلوانا چاہتا کہ میں اس لیے آگے نہیں بڑھا تھا کہ آگے راستہ دشوار تھا اور میں آسان راستے تلاش کرتا رہا ہوں۔ میرے محترم دوست، اوپاس نے کہا، یہ راستہ اتنا خطرناک ہے کہ آپ کی فوج کی کئی جانیں ضائع ہو جائیں گی اور یہ خطرہ بھی ہے کہ فوج راستے میں ہی پھنس کے رہ جائے گی۔ اوپاس، طارق بن زیاد نے کہا، وہ کون سا خطرہ ہے جو ہمارے سامنے نہیں آیا؟ وہ خطرہ کیا کم تھا کہ رارک 1 لاکھ کا لشکر لے کر آ گیا تھا جس میں آدھے گھوڑ سوار تھے۔ ہمارے پاس کیا تھا اوپاس؟ صرف 12,000 سوار کم، پیادے زیادہ۔ اور تمہیں معلوم ہے کہ تلیتلا کے دفاع کی تفصیلات سن کر ہم سب سوچ میں پڑ گئے تھے اور میں نے کہا تھا کہ اس شہر کو لینا آسان نہیں ہوگا۔ اگر ہم یہ سوچ کر دور بیٹھے رہتے کہ ہم انسانوں کا اور قدرت کا بنایا ہوا اتنا مضبوط دفاع نہیں توڑ سکتے
تو اس شہر میں ہم کبھی داخل نہ ہو سکتے۔ ہم آگے بڑھے تو شہر کے دروازے کھلے ہوئے ملے۔ ہم اللہ کو ماننے والے لوگ ہیں اوپاس، اللہ راستہ انہیں دیتا ہے جو بے خوف اس راستے پر چل پڑتے ہیں۔ جولین اور اوپاس طارق بن زیاد کے منہ کی طرف دیکھنے لگے، جیسے انہیں شک ہو گیا ہو کہ طارق بن زیاد کا دماغی توازن بگڑ گیا ہے۔ طارق بن زیاد کا لشکر وادی الحجارہ میں داخل ہو گیا۔ جولین اور اوپاس اس کے ساتھ تھے۔ طارق بن زیاد نے تلیطلا کے انتظامی امور کے لیے جو حاکم مقرر کیے تھے ان میں یہودی بھی تھے۔ طارق بن زیاد یہودیوں کو وہی اہمیت دے رہا تھا جو مسلمان حکام کو حاصل تھی۔ وہ بجا طور پر یہودیوں کو اپنا دوست سمجھتا تھا۔ اسے ابھی معلوم نہیں ہوا تھا کہ یہودی اپنی اسلام دشمن اور فتنہ پرداز ذہنیت کے مظاہرے کرنے پر اتر آئے ہیں اور وہ بڑے بڑے شہروں میں بغاوت شروع کرا چکے ہیں۔ وادی الحجارہ میں داخل ہوئے تو عرب اور شمالی افریقہ کے ریگزاروں میں پل کر جوان ہونے والے مجاہدین کو یہ خطہ ارض جنت جیسا حسین یا بڑے ہی خوبصورت خواب جیسا دل فریب اور روح پرور لگا۔ ان کے تھکے ہوئے جسم تر و تازہ ہو گئے، گھوڑوں کی چال اور رفتار میں بھی شوخی آ گئی تھی۔ آگے گئے تو ایک ندی آ گئی۔ یہ گہری تو نہیں تھی، درمیان میں پانی کی گہرائی کمر تک تھی، جس میں سے مجاہدین کے لیے گزرنا کوئی مشکل نہیں تھا۔ لیکن یہ ندی پہاڑ میں تھی، اس لیے اس کا بہاؤ بہت تیز تھا، اتنا تیز کہ طاقتور مجاہدین کے لیے بھی اپنے پاؤں جمانا محال تھا۔ اس تیزی اور تندی کے علاوہ پانی اتنا یخ تھا کہ جسم اکڑتا ہوا محسوس ہوتا تھا، گھوڑے بھی ٹھٹھرتے اور بدکتے تھے۔ سامان خچروں پر لدا ہوا تھا، بیل گاڑیاں اور گھوڑا گاڑیاں ساتھ نہیں لے جائی جا رہی تھیں، کیونکہ طارق بن زیاد کو بتایا گیا تھا کہ وادی کے اندر راستہ اتنا تنگ اور دشوار ہے کہ گاڑیاں نہیں گزر سکیں گی۔ 4 گھوڑ سوار آگے اور ایک دوسرے سے اتنا فاصلہ رکھ کر جا رہے تھے کہ ایک دوسرے کی پکار سن سکتے تھے۔ سب سے آگے والا سوار کوئی دشواری یا رکاوٹ دیکھتا تو بلند آواز سے پیچھے والے کو اور پیچھے والا اپنے پیچھے والے کو خبردار کرتا، اور اس طرح سب سے آخر والا سوار لشکر کے ہراول تک اطلاع پہنچا دیتا کہ آگے کیا ہے اور کس طرف مڑنا ہے۔ ایک ندی میں سے گزرے تو بمشکل 2 میل چلے ہوں گے کہ ایک اور ندی آ گئی۔ مجاہدین کے کپڑے پہلی ندی کے بھیگے ہوئے تھے اور ابھی پانی ٹپکا رہے تھے کہ دوسری ندی آ گئی۔ یہ پہلی ندی جیسی تھی، کمر تک ہی گہری تھی، لیکن بہاؤ پہلی ندی کی نسبت زیادہ تیز تھا۔ یہ ندی بھی لشکر نے ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کر پار کی۔ گھوڑ سوار تو گھوڑوں کو ندی میں سے گزار کر لے گئے، لیکن خچروں کو گھسیٹ گھسیٹ کر اور دکھیل دکھیل کر ندی سے گزارا گیا۔ 4-5 خچریں ندی کے درمیان میں جہاں پانی کا دباؤ بھی تیز تھا قدم نہ جما سکیں اور گر پڑی۔ تیز و تند ندی نے انہیں سنبھلنے اور اٹھنے نہ دیا۔ کسی سالار نے دور سے کہا کہ انہیں چھوڑ دو، ان کے پیچھے نہ جانا، خود بھی بہہ جاؤ گے۔ الحجارہ کی وادی کے حسن نے پہلی 4 جانیں لے لیں۔ طارق بن زیاد کا لشکر جوں جوں آگے بڑھتا جا رہا تھا، وادی کا حسن پورے سرار اور ڈراؤنا ہوتا جا رہا تھا۔ بعض جگہوں پر خاردار درخت تھے، بعض جگہوں پر تو یہ اتنے گنجان تھے کہ ان میں سے گزرنے کا راستہ نہیں ملتا تھا۔ ان درختوں نے سورج کی کرنوں اور تپش کو زمین تک پہنچنے سے روک رکھا تھا۔ زمین اتنی گیلی تھی کہ جگہ جگہ کیچڑ تھا، جس میں پیادوں کو چلنے میں بہت دشواری محسوس ہو رہی تھی۔